अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी सी ऑडियंस, मेरे प्यारे से व्यूवर्स, दिल की गहराइयों से वेलकम टू माय चैनल। ड्रामा से वहम की नेक्स्ट एपिसोड में नाज़रीन बहुत ज़्यादा ट्विस्ट आने वाले हैं। आज के वीडियो में आपको ड्रामा से वहम की नेक्स्ट आने वाले एपिसोड के बारे में नाज़रीन फुल रिव्यू देने वाली हूँ। तो इससे पहले आपने मेरी वीडियो को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है मेरे चैनल को और मुझे ज़्यादा सपोर्ट करना है। लेट्स स्टार्ट द रिव्यू। ड्रामा से वहम की नेक्स्ट एपिसोड में नाज़रीन आप देखेंगे कि जैसे कि जुनैद के वालिद की डेथ हो गई है, यानी अनवर साहब की, जिसके बाद जुनैद की वालिदा बड़ी परेशान हो जाती हैं जब उनको ये पता चलता है कि अनवर साहब यानी जुनैद के वालिद ने दूसरी शादी की हुई थी, उनकी एक बेटी भी है, यानी वो औरत यहाँ पर आकर रहने लग गई है, जिसके बाद जुनैद की वालिदा से बिल्कुल बर्दाश्त नहीं हो रहा। जुनैद की वालिदा उस औरत का सारा साजो सामान निकाल के बाहर फेंक देते हैं। उससे कहती हैं कि ये घर सिर्फ मेरा है, तुम पता नहीं कहाँ से अनवर की बीवी बन के यहाँ पर आ गई हो, निकल जाओ मेरे इस घर से, अगर सारा मोहल्ला भी तमाशा देखेगा तो मुझे कोई परवाह नहीं है। जिसके बाद अनवर साहब की जो दूसरी बेवा है वो यही कहती है जुनैद की वालिदा से कि मुझे इस घर से कोई भी नहीं निकाल सकता, तुम भी नहीं निकाल सकती, और जो तुम्हारे राज हैं अब देखना वो सारे राज से पर्दा मैं उठा के ही रहूंगी। जुनैद की वालिदा जब ये बात सुनती है तो एकदम टेंशन में आ जाती है, जबकि दूसरी तरफ जुनैद की वालिदा वो सारे राज, सारे खतो खताबत सब कुछ जला देंगी। जिसके बाद जुनैद की वालिदा यही कहेंगे उस औरत से कि तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती, क्योंकि जो तुम राज के बारे में बात कर रही हो उसके बारे में कोई सबूत नहीं है, सारे सबूत मैंने ख़त्म कर दिए हैं। ये बात सुनकर जुनैद की वालिदा की वो औरत यही कहती है कि तुम जितने मर्जी सबूत ख़त्म कर दो, मेरे पास गवाह भी हैं और सारे सबूत भी हैं। जुनैद की वालिदा के लिए बड़े मसले मसाइल पैदा हो गए हैं, इसी वजह से वो इशल को इस घर की बहू नहीं बनाना चाह रही थी, क्योंकि जुनैद की वालिदा और खावर के दरमियान कोई ना कोई रिलेशनशिप है, यानी इशल के वालिद का और जुनैद की वालिदा का कोई ना कोई माजी में ऐसा रिश्ता हो चुका है, जिसकी वजह से दोनों एक दूसरे का आमना सामना करने से घबरा रहे थे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन आप देखेंगे कि जुनैद अपनी वालिदा से बहुत मोहब्बत और प्यार करता है, जबकि जुनैद का बड़ा भाई यानी फरीद, उसके वालिद का कोई अता पता नहीं है। जिसके बाद वो औरत यही कहती है फरीद से कि ले बालिग होना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन अगर अपने बाप का ना पता हो तो ये बड़ी बुरी बात है, बड़ी मुसीबत की बात आ जाती है ये। जिसके बाद फरीद भी एकदम टेंशन में आ गया है। फरीद को यही सोच हो रही कि उसका बाप कौन है, यानी हो सकता है नेक्स्ट एपिसोड में ड्रामे में दिखाया जाए कि जहाँ पर जुनैद की वालिदा की पहली शादी हुई थी वो उन्हीं का बेटा था, और शायद हो सकता है कि इशल के वालिद के साथ ही जुनैद की वालिदा की पहले शादी हुई हो। तो नाज़रीन आपको क्या लग रहा है, इस ड्रामे में ये ट्विस्ट लाया जाएगा? जबकि दूसरा नाज़रीन आप देखेंगे इशल वहीं पर आके रह रही है जुनैद के साथ और बहुत ज़्यादा मुतमईन और खुश भी है। जुनैद और इशल एक दूसरे का साथ निभाएंगे और आखिरी हद तक एक दूसरे की साथ निभाते हुए ज़िंदगी गुजारेंगे। जुनैद की वालिदा तो खुद अब मसले मसाइल में फंस गई हैं, वो इशल और जुनैद को अलग नहीं कर सकते, और हो सकता है नेक्स्ट एपिसोड में बहुत जल्द अपकमिंग एपिसोड में नाज़रीन आप देखें कि जुनैद और इशल की घर कोई नई खुशखबरी आ जाए, यानी बेबी होने वाला हो जाए उनका। ड्रामा से वहम की नेक्स्ट एपिसोड नाज़रीन बहुत ज़्यादा ट्विस्ट से भरपूर होने वाली है। आपको ड्रामा से वहम नाज़रीन कैसा लग रहा है, आपने अपनी कीमती राय कमेंट सेक्शन बताना है। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, अगर आपने है मेरे चैनल पे तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन प्रेस करना है, ताकि मेरी हर नई आने वाली प्यारी सी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। इंशाल्लाह मैं जल्दी मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। आप सब ने अपना ख्याल रखना है, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी सी ऑडियंस, मेरे प्यारे से व्यूवर्स, दिल की गहराइयों से वेलकम टू माय चैनल। ड्रामा से वहम की नेक्स्ट एपिसोड में नाज़रीन बहुत ज़्यादा ट्विस्ट आने वाले हैं। आज के वीडियो में आपको ड्रामा से वहम की नेक्स्ट आने वाले एपिसोड के बारे में नाज़रीन फुल रिव्यू देने वाली हूँ। तो इससे पहले आपने मेरी वीडियो को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है मेरे चैनल को और मुझे ज़्यादा सपोर्ट करना है। लेट्स स्टार्ट द रिव्यू। ड्रामा से वहम की नेक्स्ट एपिसोड में नाज़रीन आप देखेंगे कि जैसे कि जुनैद के वालिद की डेथ हो गई है, यानी अनवर साहब की, जिसके बाद जुनैद की वालिदा बड़ी परेशान हो जाती हैं जब उनको ये पता चलता है कि अनवर साहब यानी जुनैद के वालिद ने दूसरी शादी की हुई थी, उनकी एक बेटी भी है, यानी वो औरत यहाँ पर आकर रहने लग गई है, जिसके बाद जुनैद की वालिदा से बिल्कुल बर्दाश्त नहीं हो रहा। जुनैद की वालिदा उस औरत का सारा साजो सामान निकाल के बाहर फेंक देते हैं। उससे कहती हैं कि ये घर सिर्फ मेरा है, तुम पता नहीं कहाँ से अनवर की बीवी बन के यहाँ पर आ गई हो, निकल जाओ मेरे इस घर से, अगर सारा मोहल्ला भी तमाशा देखेगा तो मुझे कोई परवाह नहीं है। जिसके बाद अनवर साहब की जो दूसरी बेवा है वो यही कहती है जुनैद की वालिदा से कि मुझे इस घर से कोई भी नहीं निकाल सकता, तुम भी नहीं निकाल सकती, और जो तुम्हारे राज हैं अब देखना वो सारे राज से पर्दा मैं उठा के ही रहूंगी। जुनैद की वालिदा जब ये बात सुनती है तो एकदम टेंशन में आ जाती है, जबकि दूसरी तरफ जुनैद की वालिदा वो
ساری رات سارے خط و خطابت سب کچھ جلا دیں گی، جس کے بعد جنید کی والدہ یہی کہیں گی اس عورت سے کہ تم میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، کیونکہ جو تم راز کے بارے میں بات کر رہی ہو اس کے بارے میں کوئی ثبوت نہیں ہے، سارے ثبوت میں نے ختم کر دی ہیں۔ یہ بات سن کے جنید کی والدہ کی وہ عورت یہی کہتی ہے کہ تم جتنے مرضی ثبوت ختم کر دو، میرے پاس گواہ بھی ہیں اور سارے ثبوت بھی ہیں۔ جنید کی والدہ کے لیے بڑے مسئلے مسائل پیدا ہو گئے ہیں، اسی وجہ سے وہ عشل کو اس گھر کی بہو نہیں بنانا چاہ رہی تھی، کیونکہ جنید کی والدہ اور خاور کے درمیان کوئی نہ کوئی ریلیشن شپ ہے، یعنی عشل کے والد کا اور جنید کی والدہ کا کوئی نہ کوئی ماضی میں ایسا رشتہ ہو چکا ہے جس کی وجہ سے دونوں ایک دوسرے کا آمنا سامنا کرنے سے گھبرا رہے تھے۔ جبکہ دوسری طرف ناظرین آپ دیکھیں گے کہ جنید اپنی والدہ سے بہت محبت اور پیار کرتا ہے، جبکہ جنید کا بڑا بھائی یعنی فرید اس کے والد کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے، جس کے بعد وہ عورت یہی کہتی ہے فرید سے کہ لے بالغ ہونا کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن اگر اپنے باپ کا نہ پتہ ہو تو یہ بڑی بری بات ہے، بڑی مصیبت کی بات آ جاتی ہے یہ، جس کے بعد فرید بھی ایک دم ٹینشن میں آ گیا ہے۔ فرید کو یہی سوچ ہو رہی کہ اس کا باپ کون ہے، یعنی ہو سکتا ہے نیکسٹ ایپیسوڈ میں ڈرامے میں دکھایا جائے کہ جہاں پر جنید کی والدہ کی پہلی شادی ہوئی تھی وہ انہی کا بیٹا تھا، اور شاید ہو سکتا ہے کہ عشل کے والد کے ساتھ ہی جنید کی والدہ کی پہلے شادی ہوئی ہو۔ تو ناظرین آپ کو کیا لگ رہا ہے اس ڈرامے میں یہ ٹویسٹ لایا جائے گا؟ جبکہ دوسرا ناظرین آپ دیکھیں گے عشل وہیں پر آ کے رہ رہی ہے جنید کے ساتھ اور بہت زیادہ مطمئن اور خوش بھی ہے۔ جنید اور عشل ایک دوسرے کا ساتھ نبھائیں گے اور آخری حد تک ایک دوسرے کی ساتھ نبھاتے ہوئے زندگی گزاریں گے۔ جنید کی والدہ تو خود اب مسئلے مسائل میں پھنس گئی ہیں، وہ عشل اور جنید کو الگ نہیں کر سکتے، اور ہو سکتا ہے نیکسٹ ایپیسوڈ میں بہت جلد اپ کمنگ ایپیسوڈ میں ناظرین آپ دیکھیں کہ جنید اور عشل کے گھر کوئی نئی خوشخبری آ جائے، یعنی بیبی ہونے والا ہو جائے ان کا۔ ڈرامہ سے وہم کی نیکسٹ ایپیسوڈ ناظرین بہت زیادہ ٹویسٹ سے بھرپور ہونے والی ہے۔ آپ کو ڈرامہ سے وہم ناظرین کیسا لگ رہا ہے؟ آپ نے اپنی کن طرح کا کمنٹ سیکشن بتانا ہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لائک کریں، اگر آپ نے میرے چینل پہ تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، بیل آئیکن پریس کرنا ہے تاکہ میری ہر نئی آنے والی پیاری سی ویڈیو کی نوٹیفکیشن سب سے پہلے آپ کو ملتا رہے۔ انشاءاللہ میں جلدی ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں۔ آپ سب نے اپنا خیال رکھنا ہے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم میری پیاری سی آڈینس، میرے پیارے سے ویورز، دل کی گہرائیوں سے ویلکم ٹو مائی چینل ڈرامہ سے وہم کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں ناظرین بہت زیادہ ٹویسٹ آنے والے ہیں۔ آج کے ویڈیو میں آپ کو ڈرامہ سے وہم کی نیکسٹ آنے والے ایپیسوڈ کے بارے میں ناظرین فل ریویو دینے والی ہوں، تو اس سے پہلے آپ نے میری ویڈیو کو لائک کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے میرے چینل کو اور مجھے زیادہ سپورٹ کرنا ہے۔ لیٹس اسٹارٹ دا ریویو۔ ڈرامہ سے وہم کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں ناظرین آپ دیکھیں گے کہ جیسے کہ جنید کے والد کی ڈیتھ ہو گئی ہے، یعنی انور صاحب کی، جس کے بعد جنید کی والدہ بڑی پریشان ہو جاتی ہیں جب ان کو یہ پتہ چلتا ہے کہ انور صاحب یعنی جنید کے والد نے دوسری شادی کی ہوئی تھی، ان کی ایک بیٹی بھی ہے، یعنی وہ عورت یہاں پر آ کے رہنے لگ گئی ہے، جس کے بعد جنید کی والدہ سے بالکل برداشت نہیں ہو رہا۔ جنید کی والدہ اس عورت کا سارا ساز و سامان نکال کے باہر پھینک دیتے ہیں، اس سے کہتی ہیں کہ یہ گھر صرف میرا ہے، تم پتہ نہیں کہاں سے انور کی بیوی بن کے یہاں پر آ گئی ہو، نکل جاؤ میرے اس گھر سے، اگر سارا محلہ بھی تماشا دیکھے گا تو مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے۔ جس کے بعد انور صاحب کی جو دوسری بیوہ ہے وہ یہی کہتی ہے جنید کے والدہ سے کہ مجھے اس گھر سے کوئی بھی نہیں نکال سکتا، تم بھی نہیں نکال سکتی، اور جو تمہارے راز ہیں اب دیکھنا وہ سارے راز سے پردہ میں اٹھا کے ہی رہوں گی۔ جنید کی والدہ جب یہ بات سنتی ہے تو ایک دم ٹینشن میں آ جاتی ہیں، جبکہ دوسری طرف جنید کی والدہ وہ ساری رات سارے خط و خطابت سب کچھ جلا دیں گی، جس کے بعد جنید کی والدہ یہی کہیں گی اس عورت سے کہ تم میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، کیونکہ جو تم راز کے بارے میں بات کر رہی ہو اس کے بارے میں کوئی ثبوت نہیں ہے، سارے ثبوت میں نے ختم کر دی ہیں۔ یہ بات سن کے جنید کی والدہ کی وہ عورت یہی کہتی ہے کہ تم جتنے مرضی ثبوت ختم کر دو، میرے پاس گواہ بھی ہیں اور سارے ثبوت بھی ہیں۔ جنید کی والدہ کے لیے بڑے مسئلے مسائل پیدا ہو گئے ہیں، اسی وجہ سے وہ عشل کو اس گھر کی بہو نہیں بنانا چاہ رہی تھی، کیونکہ جنید کی والدہ اور خاور کے درمیان کوئی نہ کوئی ریلیشن شپ ہے، یعنی عشل کے والد کا اور جنید کی والدہ کا کوئی نہ کوئی ماضی میں ایسا رشتہ ہو چکا ہے جس کی وجہ سے دونوں ایک دوسرے کا آمنا سامنا کرنے سے گھبرا رہے تھے۔ جبکہ دوسری طرف ناظرین آپ دیکھیں گے کہ جنید اپنی والدہ سے بہت محبت اور پیار کرتا ہے، جبکہ جنید کا بڑا بھائی یعنی فرید اس کے والد کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے، جس کے بعد وہ عورت یہی کہتی ہے فرید سے کہ لے بالغ ہونا کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن اگر اپنے باپ کا نہ پتہ ہو تو یہ بڑی بری بات ہے، بڑی مصیبت کی بات آ جاتی ہے یہ، جس کے بعد فرید بھی ایک دم ٹینشن میں آ گیا ہے۔
फरीद को यही सोच हो रही कि उसका बाप कौन है, यानी हो सकता है नेक्स्ट एपिसोड में ड्रामे में दिखाया जाए कि जहाँ पर जुनैद की वालदा की पहली शादी हुई थी वो उन्हीं का बेटा था, और शायद हो सकता है कि इशल के वालिद के साथ ही जुनैद की वालदा की पहले शादी हुई हो। तो नाज़रीन आपको क्या लग रहा है, इस ड्रामे में ये ट्विस्ट लाया जाएगा? जबकि दूसरा नाज़रीन आप देखेंगे इशल वहीं पर आके रह रही है जुनैद के साथ और बहुत ज़्यादा मुतमईन और खुश भी है। जुनैद और इशल एक दूसरे का साथ निभाएंगे और आखिरी हद तक एक दूसरे की साथ निभाते हुए ज़िंदगी गुजारेंगे। जुनैद की वालदा तो खुद अब मसले मसाइल में फंस गई हैं, वो इशल और जुनैद को अलग नहीं कर सकते, और हो सकता है नेक्स्ट एपिसोड में बहुत जल्द अपकमिंग एपिसोड में नाज़रीन आप देखें कि जुनैद और इशल के घर कोई नई खुशखबरी आ जाए, यानी बेबी होने वाला हो जाए उनका। ड्रामा से वहम की नेक्स्ट एपिसोड नाज़रीन बहुत ज़्यादा ट्विस्ट से भरपूर होने वाली है। आपको ड्रामा से वहम नाज़रीन कैसा लग रहा है, आपने अपनी कीमती राय कमेंट सेक्शन बताना है। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, अगर आपने है मेरे चैनल पे तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन प्रेस करना है, ताकि मेरी हर नई आने वाली प्यारी सी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। इंशाल्लाह मैं जल्दी मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। आप सब ने अपना ख्याल रखना है, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।